बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप मेरा डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं। नादिया हुसैन साहिबा आज एफआईए की अदालत पेश हुई और उसके अलावा नादिया हुसैन साहिबा के हमरा 3 वकला थे। अदालत ने वकला को कमरा अदालत से बाहर निकालने का क्यों कहा और उसके अलावा नादिया हुसैन साहिबा से कौन कौन से सवालात पूछे गए। जब नादिया हुसैन साहिबा अदालत के अंदर पेश हुई, इस दौरान एक अजीब व गरीब काम हुआ है, ये आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे एक दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि 4-5 रोज़ पहले ये खबर आ गई थी कि 14 अप्रैल नादिया हुसैन साहिबा एफआईए के कारपोरेट क्राइम सर्कल पेश होंगी और उसके बाद उनसे तफ्तीश के सिलसिले में कुछ सवालात किए जाएंगे। नादिया हुसैन साहिबा का आज बयान भी रिकॉर्ड किया गया है, ये आपके सामने रखेंगे। उनके बयान में क्या चीज़ें हैं ये आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। जब नादिया हुसैन साहिबा एफआईए के कारपोरेट क्राइम सर्कल के अंदर पेश हुई, तब उनसे ज़ाहिर सवालात की भरमार करने वाले सहाफ़ी भी मौजूद थे। न तो उन्होंने आते सहाफ़ियों का सामना किया और जवाबात दिए सवालों के, और न ही नादिया हुसैन साहिबा ने जाते हुए कोई सहाफ़ियों के साथ कोई गुफ्तगू की। जो भी है वो उनका ऑफिशियल बयान है। नादिया हुसैन साहिबा के साथ एक नाइंसाफ़ी हुई है जो कि नहीं होनी चाहिए थी। यानी आज जब उनको अदालत में, एक तो ये नाइंसाफ़ी नहीं हुई जो अदालत ने उनके 3 वकला को बाहर निकाला, एक और नाइंसाफ़ी हुई है। पहले तो वो अदालत में अपने 3 वकला के हमरा पेश हुई, यानी तवक्को या गुमान यही किया जा रहा है कि 2 वकला उनके 2 सैलून्स के थे और एक टैक्स अकाउंट का वकील मौजूद था। और ज़ाहिर है नादिया हुसैन साहिबा एक कारपोरेट लाइफ स्ट्रक्चर गुजार रही हैं और कारपोरेट लाइफ स्टाइल गुजार रही हैं, तो उनको अदालत ने कहा कि आप 3 वकला से अगर मशवरा करना चाहती हैं तो मशवरा करके आएँ। अलबत्ता जो आपका बयान है वो किसी भी गैर मुतल्लिका शख्स के सामने रिकॉर्ड नहीं किया जाएगा। यानी नादिया ने ये सोचा होगा क्या वकील क्या गैर मुतल्लिका अशख़ास होते हैं, तो उनको जवाब ये मिल गया होगा कि आपका जो बयान है वो कॉन्फिडेंशियल होगा। और ज़ाहिर है इस बयान में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो ज़राए से मालूम हुई हैं, लेकिन है बयान तो कॉन्फिडेंशियल। और इसमें यह हुआ कि इल्ज़ाम जो एफआईए का है नादिया हुसैन साहिबा पर कि उन्होंने 2 करोड़ 64 लाख रुपए लिए, यानी उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र किए गए उनके शोहर यानी आतिफ़ साहब की जानिब से। और आतिफ़ साहब इस वक्त कस्टडी में है, तहवील में है और मुसलसल कभी जिस्मानी रिमांड कभी जुडिशल रिमांड। तो अदालत ये काम कर रही है उनके ख़िलाफ़, क्योंकि उन्होंने बैंक अल फलाह जो कि मारूफ इदारा है बैंकिंग सेक्टर का, उसको नुकसान पहुंचाया है 1 अरब 20 करोड़ के लगभग। और उसके अलावा जो उन्होंने रकम हथियाई वो तकरीबन कोई 54 करोड़ रुपए थे। ये उनके शौहर के कारनामे हैं। अलबत्ता नादिया हुसैन साहिबा को शामिल तफ्तीश तब किया गया जब उन्होंने एक तो वो वीडियो बनाई जिसमें उन्होंने ये कहा कि एक एफआईए के कराची विंग के किसी डायरेक्टर ने उन्हें फ़ोन की और फ़ोन करते हुए उन्होंने ये कहा कि नादिया हुसैन साहिबा को ऑफ़र की गई कि 3 करोड़ रुपए आप दें, आपके शौहर को छोड़ दिया जाएगा। और फिर नादिया हुसैन साहिबा ने वीडियो बनाई। तासुर ये मिला कि एफआईए ने नादिया से रब्ता किया और ये कहा, तासुर ये मिला कि भाई नादिया को ऑफ़र दी जा रही है और अपने शौहर को छुड़वाने के लिए अगर आपने 3 करोड़ रुपए देने हैं तो आपका शौहर छूट जाएगा। उसके बाद एफआईए ने हरकत दिखाई और ये कहा कि साहब ये नहीं हो सकता, हम आपको नहीं ऐसे ये नहीं करने देंगे। उसके बाद फिर नादिया साहिबा के घर पर रेड हुआ, उनका जो मोबाइल फ़ोन है वो ज़ब्त किया गया फॉरेंसिक के लिए। वो उसकी रिपोर्ट, ज़ाहिर है नादिया हुसैन साहिबा को उससे कोई मसला नहीं है, उन्होंने ख़ुद ये कहा। तो ये अभी तक उसकी रिपोर्ट आना बाकी है। बाकी जो आज बयान जब नादिया हुसैन साहिबा का आना था तब उस बयान रिकॉर्ड होने में एक ताख़ीर हुई। ताख़ीर इसलिए हुई क्योंकि लाइट चली गई। जैसे ही वो अदालत में पहुंची लाइट चली गई। कमरे अदालत में उन्होंने ये देखा मंजर के लाइट चली गई है। अब देखें ये नाइंसाफ़ी है किसी भी मुल्ज़िम के साथ, किसी भी मुल्ज़िम के साथ, या वो नादिया खान हो, नादिया हुसैन हो या कोई भी हो, तो ये नहीं होनी चाहिए। एक तो आपका निज़ाम ऐसा होना चाहिए। यानी एफआईए कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर, लाइट चली गई है, बयान मुल्ज़िम का रिकॉर्ड नहीं हो रहा, ये क्या तमाशा आपने लगा रखा है। तो ये लाइट का यानी इतना माइन्यूट मसला, वो भी किसी के बयान में जो कि बहुत ही अहम ताउन कर सकता है तफ्तीश के सिलसिले में, तो उसके बयान में आपने इतनी ताख़ीर लगाई है। तो ये आपके सिस्टम के जो लूप होल्स हैं
اس کو دکھاتا ہے کہ آپ کے سسٹم میں کتنا ڈھیلاپن ہے۔ بہرحال ان کا جو بیان تھا وہ 2 گھنٹوں تک ریکارڈ کیا گیا، اور اس دوران سوال یہ ہے کہ نادیہ حسین صاحبہ سے کون کون سے سوالات پوچھے گئے۔ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں سوالات، لیکن اس سے پہلے جو ان کا بیان تھا ان کو مکمل طور پر پڑھایا گیا کہ یار یہ دیکھیں، یہ آپ کو جو بیان ہے تو اس کا پرنٹ آؤٹ نکلوا کے نادیہ حسین صاحبہ کے ہاتھوں میں دیا گیا، اور اس کے بعد انہوں نے اس بیان پر دستخط کیے کہ یہ میرا ہی بیان ہے۔ اب ان سے جو سوالات کیے گئے ان میں ایک بڑا سوال جو کہ پاکستان سمیت دنیا بھر میں نادیہ حسین صاحبہ کے مداح بھی ان سے یہ سوال کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، یا جو لوگ نادیہ حسین صاحبہ کو جانتے ہیں، سوال ان کا بھی یہی ہے کہ 2,64,00,000 روپے کی جو رقم ہے انہوں نے کہاں استعمال کی۔ تو نادیہ حسین صاحبہ کا جواب یہ تھا کیونکہ وہ پیسے میرے سیلون کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوئے تھے، یعنی 2 سیلونز کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوئے تھے، تو میں نے وہ اپنے سیلونز کے اکاؤنٹ سے پیسے نکال کے سیلونز میں ہی وہ رقم خرچ کی۔ اور اس کے علاوہ ایک اور سوال ان سے یہ پوچھا گیا کہ یہ بتائیں تو آپ کو یہ گمان یا یہ یعنی لگا کہ یہ آپ کی جو رقم ہے وہ آپ کو جیسے مل رہی ہے کوئی مشکوک، تو ظاہر ہے اس کا جواب نادیہ حسین صاحبہ نے ذرائع کے مطابق یہ رپورٹ ہو رہا ہے ممکنہ طور پر کچھ ایسا دیا جس سے شکوک و شبہات میں مزید اضافہ ہوا۔ آخر میں یہ کیا گیا کہ اینٹی منی لانڈرنگ سرکل کو ایک لیٹر جاری کیا گیا FIA کراچی کی جانب سے، اور یہ کہا گیا ہے کہ نادیہ حسین صاحبہ کے خلاف یا ان سے متعلق جو بھی چیزیں ہیں اس کو دیکھیں، اور ان کے جو شوہر اس میں ملوث ہیں تو وہ بھی آپ کارروائی کریں، اور اس کے علاوہ تفتیش کو آگے بڑھائیں، اس کیس کو تیز ترین تفتیش پر لے کر جائیں۔ یہ FIA کراچی میں کارپوریٹ کرائم سرکل کی جانب سے کی جانے والی کارروائی ہے۔ اب آخر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اب ہوگا کیا، یعنی ایک تو یہ کہ اس کیس کو ادھر گو دس وے دیٹ وے، تو یہ تمام تر چیزیں ہیں، لیکن یعنی اس کیس میں ایک مثال سیٹ ہونی چاہیے کہ کوئی بھی امیر کبیر یا جو بھی شخص چوری کرے، فراڈ کرے، تو اس کو اس کا خمیازہ بھگتنا چاہیے، چاہے وہ نادیہ حسین ہو، چاہے وہ کوئی بھی ہو XYZ۔ جب غریب کا بچہ روٹی چوری کرتا ہے تو اس کو پابند سلاسل کر دیا جاتا ہے، زندان میں قید کر لیا جاتا ہے، بند کر لیا جاتا ہے۔ جب امیر کوئی اتنا بڑا بینک لوٹے تو اس کو صرف اتنی سزا کہ بس آپ نے اتنے دن گزارنے، ایک تو تفتیش میں آپ کو تھوڑا خواری برداشت کرنا ہوگی، اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کو جب اگر سزا سنائی بھی جائے گی تو وہ سزا کوئی آپ کے لیے یعنی آٹے میں نمک کے برابر ہوگی، اور یعنی ایک سمندر میں قطرے کے برابر ہوگی۔ اگر آپ کو جرمانے کے طور پر یہ کہا جائے کوئی آپ دیں اس میں 50 لاکھ 70 لاکھ 1 کروڑ، تو آپ رضا خوشی سے وہ پیسے دے دیں گے۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ بہت ہی گھٹیا ترین یعنی ظاہر سسٹم کا روپ ہوگا، لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ایک کیس چل رہا ہے، اور اس کیس میں کیونکہ اتنے ثبوت خود FIA نے دعویٰ کیا ہے ان کے پاس ہیں، اس کے بعد اگر ثبوت نہیں ملتے، یہ کہا جاتا ہے کہ ملزم کو یا ملزمان کو ثبوت نہ کافی ہونے کی بنا پر رہا کیا جاتا ہے، تو یہ بڑا بدنما داغ ہوگا FIA پر۔ پھر تو میرا خیال ہے FIA پر بھی کارروائی ہونی چاہیے۔ اتنے وسائل بروئے کار لانا، اس کے بعد آپ نے ریکوری 0 کرنی ہے، تو اس کے بعد FIA کو ہی بند کرنا چاہیے۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔